बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करेंगे एनाटोलियन ईगल 2021 के ऊपर। साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि ये जो एनाटोलियन ईगल एक्सरसाइज थी ये किस तरह से स्टार्ट हुई, कब स्टार्ट हुई और इसको क्यों स्टार्ट किया गया। पहले बात कर लेते हैं एनाटोलियन ईगल एक्सरसाइज के ऊपर। तुर्की के अंदर एक बेस है कोनिया के अंदर, वहाँ पे तकरीबन हर साल टर्किश एयरफोर्स जो है ये एक्सरसाइज कंडक्ट करती है। ये एक्सरसाइज नेशनल भी होती है और इंटरनेशनल भी होती है। मीन्स के तुर्की की एयरफोर्स जो है इस एक्सरसाइज के अंदर सिर्फ खुद भी हिस्सा लेती है और उसके अलावा वो इंटरनेशनल प्लेयर्स को भी जो है वो इनवाइट करती है। मेन प्लेयर्स जो इस एक्सरसाइज के अंदर हिस्सा लेते हैं वो ज्यादातर अमेरिका, नेटो की फोर्सेस और एशियन कंट्रीज भी शामिल हैं। जैसा कि आपको पता है कि तुर्की जो है वो नेटो का एक बड़ा अहम मुल्क है। नेटो ममालिक के अंदर अमेरिका के बाद तुर्की की फोर्सेज जो है वो सबसे ज्यादा तादाद के अंदर है। अमेरिका के बाद तुर्की की एयरफोर्स जो है वो नेटो के अंदर सबसे बड़ी है और जियोग्राफिकली तुर्की की जो प्लेसमेंट है वो बहुत अहम मुकाम के ऊपर है। 80 की दहाई में जब तुर्की की एयरफोर्स जो थी अपने आप को मॉडर्नाइज कर रही थी, उस वक्त तुर्की की एयरफोर्स ने एक फिलोसफी को अडॉप्ट कि नो मैटर आप कितने भी ज्यादा मॉडर्न वेपन हासिल कर लें, असल में तो एक इंसान ही होता है जो इनको इस्तेमाल करता है। और तुर्की की एयरफोर्स ने एक फैसला किया कि हम अमेरिका की रेड फ्लैग के तर्ज के ऊपर एक एक्सरसाइज अपने मुल्क के अंदर भी कंडक्ट करेंगे। अब रेड फ्लैग का आपको पता है, रेड फ्लैग बेसिकली अमेरिका ने उस वक्त स्टार्ट की थी जब वियतनाम वॉर के अंदर अमेरिका को काफी ज्यादा नुकसान हुआ। वियतनाम वॉर के बाद अमेरिकन एयरफोर्स ने स्टडी किया कि उसको इतना ज्यादा नुकसान क्यों हुआ, उसके इतने ज्यादा पायलट जो है वो क्यों मरे हैं। तो उन्होंने ये ऑब्जर्व किया कि जो पायलट 10 कॉम्बैट मिशन उड़ा लेता था उसके बाद उसका सर्वाइवेबिलिटी जो थी वो बहुत ज्यादा इंक्रीज कर जाती थी। इस वजह से अमेरिकन एयरफोर्स ने ये डिसाइड किया कि हम अपने हर पायलट को 10 कॉम्बैट मिशन जमाना अमन के अंदर ही दे देंगे। यानी कि जब हम एक्सरसाइज वगैरह करेंगे तो उसको ऐसी एक्सरसाइज करवाएंगे कि उसके लिए वो रियल टाइम कॉम्बैट मिशन होंगे। एक्सरसाइज इतनी रियलिस्टिक होगी कि उसको कॉम्बैट और एक्सरसाइज के दरमियान कोई इतना ज्यादा फर्क नहीं होगा, तो जिसकी वजह से पायलट की जो सर्वाइवेबिलिटी और उसका जो एक्सपीरियंस है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। और जब वो पायलट असल जंग के अंदर जाएगा तो उसको वो माहौल जो है वो इतना ज्यादा सख्त नहीं लगेगा। 1983 के अंदर तुर्की ने रेड फ्लैग एक्सरसाइज को जो थी उसके अंदर हिस्सा लिया, लेकिन उन्होंने सिर्फ एज ए ऑब्जर्वर हिस्सा लिया था, उन्होंने कोई जहाज नहीं भेजा था। उसके बाद सबसे पहले 1997 के अंदर तुर्की ने अपने 6 F-16 और 57 पर्सनल जो थे वो उन्होंने रेड फ्लैग के अंदर भेजे। 1997 में यह पहला मौका था जब तुर्की के किसी जहाज ने रेड फ्लैग के अंदर हिस्सा लिया था। उसके बाद 1998 के अंदर तुर्की ने 2 एनाटोलियन फ्लैग एक्सरसाइज जो थी उनको अपने मुल्क के अंदर कंडक्ट किया और जून 2001 के अंदर तुर्की ने अपनी पहला एनाटोलियन ईगल एक्सरसाइज जो थी उसको कंडक्ट किया। इस एक्सरसाइज के अंदर टर्की की अपनी एयरफोर्स, अमेरिकन एयरफोर्स और इजरायली एयरफोर्स ने हिस्सा लिया। अब आप ये देखें कि ये कौन सा टाइम चल रहा था उस वक्त। 1988 के अंदर अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात जो थे वो बिल्कुल अच्छे नहीं थे। अमेरिका पाकिस्तान के F-16 के पुर्जे भी नहीं उस वक्त दे रहा था और पाकिस्तान के F-16 जो थे वो ऑपरेशनली बहुत ज्यादा खराब हालत के अंदर थे। ऑल्दो उस वक्त पाकिस्तान ने वॉर रिजर्व्स रखे हुए थे, लेकिन फिर भी जो ऑपरेशनल उसके मामला थे F-16 के वो बहुत ज्यादा अच्छे नहीं थे। ये वो टाइम मैं आपको बता रहा हूँ जब पाकिस्तान एयरफोर्स के अंदर बहुत ज्यादा चेंजेस आई। 2001 के अंदर जब ये एनाटोलियन ईगल पहली दफा स्टार्ट की गई, ये वही वक्त था जब पाकिस्तान एयरफोर्स के जो उस वक्त के एयर चीफ थे मुसफ अली मीर साहब, उनकी शहादत हुई। उसके बाद पाकिस्तान एयरफोर्स के नए एयर चीफ आए कलीम सादत साहब। उन्होंने डिसाइड किया कि पाकिस्तान जो है इस एनाटोलियन ईगल के अंदर शामिल होगा, लेकिन उन्होंने ये डिसाइड किया था कि पाकिस्तान जो है वो इंटरनेशनल एक्सरसाइजेज के अंदर अपनी एयरफोर्स को भेजेगा। और उसके बाद आपको पता है कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात भी बेहतर हो गए। अमेरिका ने पाकिस्तान को F-16 के पुर्जों की फराहमी बहाल कर दी, बल्कि पाकिस्तान को उन्होंने 18 ने F-16 ब्लॉक 52 भी देना शुरू कर दिए। तो उस वक्त पाकिस्तान का जो हनीमून पीरियड था अमेरिका के साथ वो दोबारा चल चुका था। ये बेसिकली मैं आपको एनाटोलियन ईगल के बारे में भी साथ साथ बता रहा हूँ और पाकिस्तान एयरफोर्स के उस वक्त के हालात के बारे में भी साथ साथ बता रहा हूँ। अब ये एनाटोलियन ईगल जो एक्सरसाइज है इसको कंडक्ट किस तरह से किया जाता है। बेसिकली वही रेड फ्लैग वाला सिनेरियो होता है, एक ब्लू फोर्स होती है और एक रेड फोर्स होती है। जो ब्लू टीम होती है उसने रेड टीम के ऊपर अटैक करना होता है, उसके टैक्टिकल और स्ट्रेटेजिक टारगेट्स के ऊपर अटैक करना होता है। रेड टीम जो होती है उसने ब्लू टीम को रोकना होता है कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के जरिए से और सरफेस टू एयर मिसाइल्स के जरिए से। ये बेसिकली वो सारी नेटो की थिंकिंग है जिसके अंदर नेटो और रशिया जो है वो एक दूसरे के आमने सामने है और तुर्की क्योंकि नेटो का हिस्सा है इस वजह से वो सेम सिनेरियो जो है उसको परफॉर्म किया जाता है और इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया जाता है। एक्सरसाइज के दौरान ब्लू एयरफोर्स को एवैक्स तैयारों की सहूलत हासिल होती है और जबकि जो रेड एयरफोर्स होती है उसको सिर्फ ग्राउंड बेस्ड रेडार्स की सहूलत हासिल होती है। दोनों एयरफोर्सेज जो है वो एयर टू एयर रिफ्यूलिंग टैंकर्स को इस्तेमाल कर सकती हैं। 2 बिल्डिंग्स बनाई जाती हैं, एक रेड बिल्डिंग जिसके अंदर रेड एयरफोर्स जो होती है अपनी प्लानिंग वगैरह करती है, एक ब्लू बिल्डिंग होती है जिसके अंदर ब्लू एयरफोर्स जो होती है वो अपनी प्लानिंग वगैरह करती है और किसी को इजाजत नहीं होती कि वो दूसरे की बिल्डिंग के अंदर जा सके। पहली एनाटोलियन ईगल जो कि 2001 के अंदर हुई थी उसमें इसराइल की एयरफोर्स ने भी हिस्सा लिया था। इसराइल की एयरफोर्स ने काफी ज्यादा एनाटोलियन ईगल एक्सरसाइजेज के अंदर हिस्सा लिया हुआ है, लेकिन जैसा कि आपको पता है कि जब 2009 के अंदर इसराइल ने दोबारा गजा के ऊपर हमला किया तो उस वक्त जो तुर्की के प्राइम मिनिस्टर
تھے طیب رجب اردوغان، انہوں نے کھل کے اسرائیل کی مخالفت کی اور اس کے بعد جو ہے اسرائیل نے اس ایکسرسائز کے اندر حصہ لینا بند کر دیا۔ 2004 کے اندر پاکستان نے پہلی دفعہ ایناٹولین ایگل ایکسرسائز کے اندر حصہ لیا۔ اس ایکسرسائز کے اندر ترکی نے اسرائیل کو بھی انوائٹ کیا ہوا تھا، لیکن جب اسرائیل کو پتا چلا کہ پاکستان ایئر فورس اس ایکسرسائز کے اندر حصہ لے رہی ہے تو اسرائیل جو تھا وہ اس ایکسرسائز سے بیک آف ہو گیا اور اس نے اپنی ایئر فورس کو اس ایکسرسائز کے اندر حصہ لینے سے منع کر دیا۔ 2004 کے بعد سے پاکستان ایئر فورس جو ہے ریگولرلی ایناٹولین ایگل ایکسرسائز کے اندر حصہ لیتی آ رہی ہے۔ کئی دفعہ تو ایسا بھی ہوا کہ صرف پاکستان اور ترکی کی ایئر فورسز نے جو ہے ایناٹولین ایگل کو کنڈکٹ کیا ہے، جیسا کہ 2008 اور 2009 کے اندر صرف ترکی اور پاکستان کی ایئر فورسز جو تھی انہوں نے ایناٹولین ایگل کے اندر حصہ لیا۔ 2017 اور 2018 کے اندر ایناٹولین ایگل ایکسرسائز جو تھی اس کو کنڈکٹ نہیں کیا گیا۔ 2019 کے اندر دوبارہ سے اس ایکسرسائز کو جو ہے وہ بحال کیا گیا اور 2019 ہی وہ سال تھا جس کے اندر پاکستان ایئر فورس کے GF-17 تھنڈر نے پہلی دفعہ ایناٹولین ایگل کے اندر حصہ لیا تھا۔ 2019 کے اندر جارڈینین ایئر فورس کے 3 F-16 نے حصہ لیا، پاکستان ایئر فورس کے 5 GF-17 تھنڈرز نے اس ایکسرسائز کے اندر حصہ لیا، امریکن ایئر فورس کے 6 F-15E ایگلز نے حصہ لیا تھا، اس کے علاوہ قطری ایئر فورس کے C-17 ٹرانسپورٹ ایئر کرافٹ نے حصہ لیا تھا، پلس نیٹو فورسز کے E-3 سینٹری ایویکس نے بھی حصہ لیا تھا۔ اب اس سال 2021 کے اندر یہ خبر آئی ہے کہ پاکستان ایئر فورس جو ہے وہ دوبارہ ایناٹولین ایگل 2021 کے اندر حصہ لینے جا رہی ہے اور پاکستان ایئر فورس کے GF-17 تھنڈرز جو ہے وہ ایناٹولین ایگل ایکسرسائز میں حصہ لینے کے لیے ترکی جا رہے ہیں۔ یہ جون کے آخری ہفتے میں، جیسا کہ پہلے بھی ہوتی ہے، یہ اس دفعہ بھی جون کے آخری ہفتے کے اندر یہ ہوگی۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ پاکستان ایئر فورس کے ساتھ ساتھ اس دفعہ قطر کی ایئر فورس جو ہے وہ بھی اس ایکسرسائز کے اندر حصہ لے رہی ہے، اور اس سے بھی زیادہ مزے کی بات یہ ہے کہ قطر کی ایئر فورس جو ہے وہ رفال طیاروں کے ساتھ اس ایکسرسائز کے اندر حصہ لے رہی ہے۔ پاکستان ایئر فورس کے پائلٹس کو فرسٹ ہینڈ نالج حاصل ہو سکتا ہے اور پاکستان ایئر فورس کے پائلٹس کے پاس بہت بڑا چانس ہے کہ وہ قطری ایئر فورس کے رفال طیاروں سے فرسٹ ہینڈ نالج جو ہے وہ حاصل کر سکیں، اس کو جانچ سکیں، اس کو پرکھ سکیں۔ بیسیکلی میں صرف 8-8 فائٹ کی بات نہیں کر رہا، میں یہ بات کر رہا ہوں کہ پاکستان ایئر فورس کے پائلٹس کو یہ پتا چل جائے گا کہ یہ جو رفال طیارے ہیں ان کی کیپیبلٹیز کیا ہیں، اس کا فلائٹ انویلپ کیا ہے۔ ایک چیز ہوتی ہے، ہر جہاز کا ایک فلائٹ انویلپ ہوتا ہے، یعنی کہ اس کے اندر رہتے ہوئے وہ تمام جو ہے وہ کام سر انجام دیتا ہے۔ تو اگر آپ کو یہ پتا چل جائے کہ اس جہاز کا فلائٹ انویلپ کیا ہے تو آپ سمجھے کہ اس جہاز کے تمام انفارمیشن جو ہے وہ آپ کے پاس آ جاتی ہے۔ تو پاکستان ایئر فورس کے پائلٹ کے پاس ایک بہت بڑا چانس ہے جس کے اندر پاکستان ایئر فورس کے پائلٹس جو ہے وہ 1-to-1 ہوں گے رفال طیاروں کے ساتھ، اور اس کے علاوہ وہ رفال طیاروں کو قریب سے بھی دیکھیں گے، ان کو مشاہدہ بھی کریں گے، ان کو آبزرو بھی کریں گے، اور ان کو یہ پتا چل جائے گا کہ یہ رفال طیارے جو ہیں یہ کس کیپیبلٹی کے مالک ہیں، اس کی رینج کتنی ہے، اس کا لوئٹر ٹائم کتنا ہے، اور بہت سی انفارمیشن اور بہت زیادہ ڈیٹا جو ہے وہ حاصل ہو جائے گا پاکستان ایئر فورس کو۔ پاکستان ایئر فورس کے لیے ایک گولڈن چانس ہے اور پاکستان ایئر فورس کے پائلٹس جو ہیں ہوپ فلی اس سے جو ہے وہ بھرپور فائدہ اٹھائیں گے۔ تو دوستو دیکھتے ہیں کہ اس ایکسرسائز کے بارے میں اور کیا انفارمیشن سامنے آتی ہے۔ فی الحال تو یہی ہے کہ پاکستان ایئر فورس جو ہے وہ حصہ لے رہی ہے اور قطر کی ایئر فورس جو ہے وہ رفال طیاروں کے ساتھ اس ایکسرسائز کے اندر آ رہی ہے۔ پلس ایک اور چیز جو پاکستان ایئر فورس کے پائلٹس کے لیے بڑی کارآمد ثابت ہوگی وہ یہ کہ ترکی اگر اس ایکسرسائز کے اندر اپنے S-400 کو بھی لے کے آتا ہے تو پاکستان ایئر فورس کا یہ ڈبل فائدہ ہو جائے گا۔ ایک تو پاکستان ایئر فورس جو ہے وہ رفال سے 1-to-1 ہو جائے گی، دوسرا پاکستان ایئر فورس کو یہ فائدہ ہوگا کہ وہ S-400 کے اگینسٹ بھی جو ہے وہ جائے گی۔ تو اگر آپ S-400 کے اگینسٹ جاتے ہیں اور آپ نے جو بھی غلطیاں وغیرہ کرنی ہے وہ اسی ایکسرسائز کے دوران آپ کر سکتے ہیں، تاکہ جب ریئل کامبیٹ ہو آپ کی تو اس وقت آپ S-400 اور رفال کے اگینسٹ جو ہے وہ غلطیاں نہ کریں، اور آپ کے پائلٹس کو جو ہے وہ رفال کے بارے میں بھی ڈیٹا حاصل ہو جائے گا اور S-400 کے بارے میں بھی ڈیٹا حاصل ہو جائے گا۔ تو یہ پاکستان کے لیے ایک بڑی اچھی خبر ہے، سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، تھینک یو، اللہ حافظ۔